जंग हुई और मेरे जीजो फतह इसलिए हुई कि दानियल मुसलसल 21 दिन तक जो है वो खुदा की हजूरी के अंदर झुका रहा। अगर वो बीच में जो है वो उस मकसद को छोड़ देता तो कभी भी उसका दुआ का जवाब नहीं आता। लेकिन मेरे जीजो आज हमने अपनी जिंदगी पर गौर करनी है कि हमने जो है वो प्रेयर वॉरियर बनना है, दुआया जंगजू बनना है। जब हम खुदा की हजूरी के अंदर पूरे दिल के साथ पूरे तौर से हम खुदा की हजूरी के अंदर दुआ करेंगे, फिर हमारी दुआ का क्या आएगा? जवाब आएगा। सो हम एक और हवाला खुदा के कलाम मुकद्दस में से तिलावत करेंगे, याकूब का खत, उसका 5वां बाब और उसकी 15वीं आयत मुकद्दसा से हम खुदा के कलाम में से तिलावत करेंगे। जो दुआ ईमान के साथ होगी उसके बाइस बीमार बच जाएगा और खुदावंद उसे उठा खड़ा करेगा, और अगर उसने गुनाह किए हो तो उनकी भी माफी हो जाएगी। बस तुम आपस में एक दूसरे से अपने अपने गुनाहों का इकरार करो और एक दूसरे के लिए दुआ करो ताकि शिफा पाओ। रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था, उसने बड़े जोश से दुआ की कि मींह ना बरसे, चुनाचे 3.5 वर्ष तक मींह ना बरसा, जमीन पर मींह ना बरसा। फिर उसने दुआ की तो आसमान से पानी बरसा और जमीन में पैदावार हुई। आमीन। सो मेरे जीजो खुदा के कलाम मुकद्दस में यहाँ पर खुदा का कलाम फरमाता है कि जो दुआ ईमान के साथ होगी, जो दुआ कैसे होगी? ईमान के साथ होगी। और मेरे जीजो जो दुआ ईमान के साथ नहीं होती, इस बात को याद रखने कि उस दुआ का जवाब कभी भी नहीं आता। और खुदा के कलाम में लिखा है कि जो दुआ ईमान के साथ होगी उसके बाइस बीमार बच जाएगा। उसके बाइस क्या होगा? बीमार बच जाएगा और खुदावन उसे उठा खड़ा करेगा, और अगर उसने गुनाह किए हों तो उनकी भी मुआफी हो जाएगी। ईमान के साथ दुआ करने में इतनी पावर है, इतनी कुव्वत है उस दुआ के अंदर कि खुदा का कलाम फरमाता है कि जो दुआ ईमान के साथ की जाएगी उसके बाइस बीमार तो बचेगा, लेकिन अगर उसने गुनाह भी किए हों तो उसके गुनाहों की माफी भी हो जाएगी। और फिर खुदा का कलाम फरमाता है कि बस तुम आपस में एक दूसरे से अपने अपने गुनाहों का इकरार करो और एक दूसरे के लिए दुआ करो ताकि शिफा पाओ। रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। अगर कोई रास्तबाज है, अगर वो अपने घराने के लिए दुआ करता है, अगर कोई रास्तबाज है, अगर वो अपने घराने के लिए, अपने रिश्तेदार के लिए भी, किसी के लिए अगर कोई बीमार है, परेशान है, कलीसिया के अंदर भी, तो उसकी दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। और अगर कोई बीमार है तो खुदा उसे भी उठा खड़ा करेगा। हालेलुया। वो दुआ जो ईमान के साथ हो, वो दुआ जो किसके साथ हो? ईमान के साथ हो। अगर आप दुआ कर रहे हैं, आपका ईमान खुदा पर नहीं है, अगर आप दुआ कर रहे हैं, अगर आपकी दुआ ईमान के साथ नहीं है, आप पूरे दिल के साथ खुदा से दुआ नहीं कर रहे, तो उस दुआ का जवाब नहीं आएगा। फिर खुदा के कलाम मुकद्दस में आगे बड़ा जबरदस्त लिखा है कि एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था। एलिया वो शख्स है कि जो कहता है तो आसमान से आग आती है। आसमान से क्या आती है? आग आती है। ये दुआ के अंदर ईमान भी था, इसलिए उसे पता था कि जब मैं खुदा की हजूरी के अंदर दुआ करूंगा तो चाहे बाल के 450 नबी एक तरफ है, मैं अकेला एक तरफ हूं, लेकिन उसका ईमान था कि जब मैं दुआ करूंगा तो आसमान से आग आएगी, आसमान से आग बरसेगी। और मेरे खुदा ने कुरान में लिखा है कि एलिया हमारा हम तबीयत इंसान था। हम तबीयत से मुराद ये है कि वो हम जैसा ही था, उसे भी तकलीफ होती होगी, उसे भी अगर कोई उसे मारे तो उसे भी दर्द होता होगा। वो हम जैसा ही आम शख्स था, हम जैसा ही आम इंसान था, लेकिन उसकी दुआ के अंदर कुव्वत थी, उसकी दुआ के अंदर पावर थी। उसकी दुआ का रैंक जो है वो आम नहीं था, बल्कि जब वो खुदा की हजूरी के अंदर झुकता है तो जिस जगह पर वो दुआ करता था घुटने टेक कर, मेरे जो वहां पर हिस्ट्री बताती है कि आज भी उसके घुटनों के निशान वहां पर मौजूद हैं। एलिया के घुटनों पर जैसे जानवर की घुटनों पर बैठ बैठ के चंडियां बन जाती है, इस तरह बनी हुई थी। मेरे जीजो, वो जब खुदा की हजूरी के अंदर झुकता था तो 40-40 दिन रात गुजर जाते थे
اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ اس نے بڑے جوش سے دعا کی کہ میل نہ برسے، اور 3.5 برس گزر گئے، زمین پر کال پڑ گیا، لیکن آسمان سے پانی نہیں برسا، میل نہیں برسا، آسمان بند ہو گیا اس کی دعا کرنے کے سبب سے۔ اور میرے عزیزو، پھر خدا کے کلام میں لکھا کہ پھر اس نے دعا کی اور آسمان سے پانی برسا اور زمین پر پیداوار ہوئی۔ یہ اس کی دعا کے اندر قوت۔ آج جب ہماری دعا کے اندر قوت ہوگی، جب ہم ایمان کے ساتھ خدا کی حضوری کے اندر جھکیں گے، جب اپنے لبوں کو کھولیں گے، تو وہ کہتا ہے کہ تم مانگ کر تو دیکھ، میں قومیں بھی تیری نواز کر دوں گا۔ اور شاعر کہتا ہے کہ میں اتھوں منگنا ہے جتھوں راجے مانگ دے۔ میرے عزیزو، ہمیں وہاں سے مانگنا چاہیے جو دے کر پھر واپس نہیں لیتا۔ ہم نے اس سے مانگنا ہے۔ اگر ہم ایک دوسرے سے مانگتے رہے، بہن بھرا وہ مانگتے رہے تھے، پھر انہاں واپس مانگ لینا، لیکن میرے عزیزو اس سے مانگے جو دے کر کبھی واپس نہیں لیتا۔ ایلیا جیسا ایمان رکھیں، جب وہ دعا کرتا ہے تو آسمان بند ہو جاتا ہے۔ دعا کے اندر وہ قوت ہے۔ دعا جو ہے وہ ہمارا خدا کے ساتھ ریلیشن بناتی ہے۔ دعا اگر ہم نے کسی کو جاننا ہو، تو اگر ہم اس کے ساتھ رفاقت میں رہیں گے تو پھر ہم اسے بہتر طور پر جان سکتے ہیں۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ خدا کے ساتھ رفاقت میں رہیں، تو پھر زیادہ سے زیادہ ہم نے جو ہے وہ دعا کرنی ہے۔ ہم موبائل پیکیجز بہت لگاتے ہیں، لیکن وہ پیکیج لگائیں جو فری ہے۔ وہ پیکیج لگائیں، جب آپ خدا کے حضوری کے اندر جھکے رہیں گے تو مسا آسمان سے آئے گا۔ جب آپ خدا کی حضوری کے اندر جھکے رہیں گے تو آپ کے گھرانوں پر آسمان کھلے گا، آپ کے گھرانوں کے اندر برکت آئے گی۔ جب آپ اپنے لبوں کو کھولیں گے، جب آپ کی دعا ایمان کے ساتھ ہوگی، تو کبھی بھی آپ شرمندہ نہیں ہوں گے۔ خدا آپ کی ہر ایک دعا کا جواب دے گا۔ ہاللیلویہ۔ سو آج ہم نے اپنی زندگی پر غور کرنی ہے۔ کتنے ہیں جو آپ دعا کریں گے؟ میں نے کہا تھا کہ 20 منٹ ہم کلام کو سنیں گے، پھر اس کے بعد ہم دعا کریں گے۔ آئیں، جو چاہتے ہیں دعا کرنا وہ اپنے قدموں پر کھڑے ہوں۔ آج جو کچھ آپ خدا کی حضوری کے اندر باندھیں گے وہ آپ کے لیے آسمان پر بنے گا، یسوع کے نام میں۔ ہاللیلویہ۔ آج جو کچھ آپ خدا کی حضوری کے اندر مانگیں گے وہ آپ کو دینے کو جا رہا ہے، یسوع کے نام میں۔ جب آپ کا منہ کھلے گا، آپ کے لیے آسمان کھلے گا، یسوع کے نام میں۔ ہاللیلویہ۔ ہاللیلویہ۔ آئیں خدا کی حضوری کے اندر ایمان کے ساتھ۔ آپ کا ایمان ایسا ہونا چاہیے کہ آپ کے لیے آسمان کھل جائے، آپ کی دعا کے اندر وہ قوت ہو۔ جب آپ دعا کریں تو آج خدا کے فرشتے آپ کو آپ کی رویا کے اندر وزٹ کرے، یسوع کے نام میں۔ ہاللیلویہ۔ ہاللیلویہ۔ آئیں خدا کی حضوری کے اندر اپنے لبوں کو کھولیں اور بلند آواز کے ساتھ ہاللیلویہ۔ جب 120 کی جماعت خدا کی حضوری کے اندر دعا کر رہی تھی اور وہ دعا ایمان کے ساتھ تھی اور آسمان کھل گیا، ہاللیلویہ، اور آگ کے سے 16 سیزی پھٹتی ہوئی زبانیں انہیں دکھائی دی۔ آئیں ایمان کے ساتھ دعا کرنا شروع کریں اور ربا شنڈے اور روکھو چھوڑو رو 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 رو۔ ہاللیلویہ۔ ہاللیلویہ۔ اے خدا کی حضوری کے اندر ایمان کے ساتھ دعا کرنا شروع کریں۔ ہاللیلویہ۔ اے ہاللیلویہ۔ روشو کھو چھوڑو رو۔ کرنیلیس خدا کی حضوری کے اندر دعا کرتا ہے، فرشتہ آسمان سے اتر آتا ہے، ہاللیلویہ، اس کی دعا کا جواب لے کر۔ ہاللیلویہ۔ دانیل خدا کی حضوری کے اندر دعا کرتا ہے، فرشتہ آسمان سے اس کی دعا کا جواب لے کر آتا ہے۔ آج خدا اپنے فرشتوں کو آپ کی دعاؤں کا جواب دے کر بھیجے، یسوع کے نام میں۔ اور روشو ڈو رو رو رو۔ ہاللیلویہ۔ بلند آواز کے ساتھ دعا کرنا شروع کریں۔